अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनो चैनल पर आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं आज की सच्ची और खौफनाक कहानी की तरफ, जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगी। गरीब लड़की और आशिक जिनज़ादा। मेरा नाम सलोनी रखा गया था क्योंकि जब मैं पैदा हुई तो मैं बहुत ज़्यादा काली थी। जब मैं पैदा हुई तो मेरी दादी ने तो बाकायदा रोना शुरू कर दिया था कि मेरे बेटे की पहली औलाद पैदा हुई, वो भी एक बेटी। और फिर बेटी तो बेटी, लेकिन इतनी ज़्यादा बदसूरत। ये तो सारी ज़िंदगी हमारे लिए बदनामी और मुश्किल का बायस बनेगी। ना तो इसका कहीं रिश्ता होगा और ना ही इसको देखकर हमारी आंखों को ठंडक मिलेगी। ये तो बहुत ही ज़्यादा बदसूरत है। मेरा रंग भी काला था, नाक भी मोटी सी थी, होंठ भी मोटे मोटे थे और आंखें छोटी छोटी थी। मैं बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं लगती थी। और फिर रही सही कसर ऐसी निकली कि मेरा वज़न भी ज़्यादा बढ़ गया। मैं खुद 21 साल की थी और मेरा वज़न 70 किलो पे जा पहुंचा था। अब तो मुझे अपने आप से ही नफरत होने लगी थी। सोने पे सुहागा ये कि मेरे चेहरे पे दाने भी बहुत निकलते थे, जो और भी ज़्यादा बुरे लगते थे। मैंने तो शीशा देखना भी छोड़ दिया था, बस घर के कामों में लगी रहती थी। अल्लाह ने मेरी अम्मी को मेरे बाद एक बहन और 2 भाई और दिए थे। मेरी दूसरी बहन बहुत खूबसूरत थी, भाई भी शक्ल सूरत के अच्छे थे। न जाने मैं कैसे पर चली गई थी। पापा कहते थे अम्मी को कि ये मेरी बेटी ही नहीं है। अम्मी कहती थी कि मुझे तो लगता है ये मेरी बेटी भी नहीं। मेरी ज़िंदगी बहुत बुरी थी। मेरी चाचू की बेटियां थीं, वो सब बहुत प्यारी थी। खाला की, मामू की, सबके यहाँ बेटियां थीं। बेटे कम थे, लेकिन वो बहुत खूबसूरत थे। न जाने मुझे क्या था। एक दिन हम लोग किसी शादी में गए और वापसी पर टांगे में बैठ के जा रहे थे तो उसका पहिया निकल गया। लेकिन अल्लाह का करम हुआ कि हम लोग बच गए और मैं एक दरख्त की आड़ लेकर खड़ी हुई थी। तो मेरे कज़न ने कहा, इस दरख्त से दूर हो जाओ, इस दरख्त पर जिन्नात का साया है। मैं डर के पीछे हट गई। तो उसने कहा कि लेकिन तुम्हारे पीछे तो कोई जिन्नात भी नहीं पड़ेंगे, वो तो खूबसूरत लड़कियों पे आशिक हो जाते हैं। रहने दो तुम, बेशक वहीं पे खड़ी रहो। सब हंसने लगे। मेरे कज़न ने कहा कि हम एक शादी से आ रहे थे, इसलिए हमें वापसी पे नज़र लग गई। उसने घर आकर ये बात सबको बताई। तो मेरे अपने बाबा ने ही कहा कि जब सलोनी तुम लोगों के साथ थी तो तुम लोगों को तो कुछ नहीं होना चाहिए था, क्योंकि तुम लोगों को तो नज़र लग ही नहीं सकती थी। सब लोग इस बात पर हंस रहे थे। मैं बड़ी थी तो लोग पूछते थे कि इसका कहीं रिश्ता किया है, तो मेरी अम्मी कहती थी कि इसका रिश्ता कहाँ होगा। एक दो दफ़ा लोगों ने मुझे रिजेक्ट किया। उसके बाद अम्मी ने दोबारा मेरे रिश्ते की बात ही नहीं की थी, इसलिए अब मेरी छोटी बहन के लिए रिश्ता तलाश कर रहे थे। मैं रातों में उठ के बहुत रोती थी, परेशान रहती थी। दिल करता था कि अपनी ही जान ले लूं, लेकिन मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी। क्या बदसूरत लोगों के लिए ये दुनिया ही दोज़ख बन जाती है? क्या उनको जीने का हक नहीं होता? मैंने तो अपने कमरे से सारे आईने भी हटा दिए थे। अम्मी कहती थी कि शक्ल बुरी है तो कम से कम हुलिया तो अच्छा बना के रखा कर। लेकिन अब मेरा खुद को सजाने का भी दिल नहीं करता था। मैं अच्छे कपड़े भी नहीं पहनती थी, अच्छे से बाल भी नहीं बनाती थी। अब तो मेरी हालत किसी फकीरनी जैसी हो गई थी। जब एक दिन हमारे घर में एक खबर बिजली बन के गिरी थी। खबर तो अच्छी थी, लेकिन सब लोग हैरान रह गए थे। मेरे लिए रिश्ता आया था। मैंने सोचा कि आया होगा किसी बूढ़े या किसी शादीशुदा शख्स का रिश्ता। लेकिन मैंने सोच लिया था कि चाहे जैसा भी हो, मैं रिश्ते के लिए हाँ कह दूंगी, ताकि मैं इस घर से तो निकल जाऊं। इन लोगों की बातें तो ना सुननी पड़े। गैर होंगे तो गैर भी मुझे बातें सुनाएंगे, लेकिन ज़्यादा दुख तो अपनों की बातों का होता है ना। लेकिन जब पता चला कि मेरे लिए किसी का रिश्ता आया है तो सब के सब साथ बहुत हैरान हो गए। मेरे लिए तो मलिक सरमद का रिश्ता आया था, जो पूरे गांव का सबसे ज़्यादा खूबसूरत, समझदार और काबिल लड़का था, जिससे शादी करने के लिए लड़कियां मरी जाती थीं। लड़कियां कहती थीं कि हमें तो इसकी चौथी बीवी बनना भी कबूल है, और इसका मेरे लिए रिश्ता आया था। मेरी अम्मी ने कहा कि वो गलती हुई है, सलोनी के लिए ऐसा रिश्ता नहीं आ सकता। लेकिन उसकी अम्मी खुद हमारे घर आई। उन्होंने जब मुझे देखा तो मेरे सदके वारी जाने लगी। कहने लगी कि हमें तो ऐसी ही खूबसूरत और प्यारी लड़की की तलाश थी। मेरी अम्मी ने कहा कि खूबसूरत और प्यारी, आपको क्या हो गया है? अरे अगर आपने हमारे घर में रिश्ता करना है तो आप अस्मा से करें, ये मेरी छोटी बेटी है। उन्होंने कहा कि नहीं, हमें तो सलोनी से ही सरमत का रिश्ता करना है, हमें तो ऐसी ही लड़की चाहिए थी। मेरी अम्मी दिल में सोचने लगी कि शायद ये अपने बेटे की सौतेली माँ है, इसलिए इसका बुरा सोच रही है। लेकिन ऐसा भी नहीं था। उन्होंने तो जिद कर ली कि रिश्ता मेरे साथ ही करना है। तो फिर मेरे माँ बाप ने भी हाँ कह दिया। उन्होंने कहा कि सारे खर्चे भी हम करेंगे और हमें सामान भी नहीं चाहिए। मेरी अम्मी ने कहा कि आपने सरमत से पूछा है कि उसको सलोनी की कोई तस्वीर दिखा दें। तो वो कहने लगी कि उसने तो खुद सलोनी को शादी में देखा है, तस्वीर दिखाने की क्या ज़रूरत है, तभी तो वो शादी करने का कह रहा है।
سرمد کی ماں نے کہا کہ اس نے اسے شادی میں دیکھا اور اس کا دیوانہ ہو گیا۔ وہ کہتا ہے کہ میری شادی سلونی سے ہی کرواؤ، اسے تو اس کا نام بھی بہت خوبصورت لگا ہے۔ بس ہم لوگ تو 1 ہفتے کے اندر اندر ہی شادی کریں گے۔ آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہو تو آپ لوگ بتا دیں، یا آپ لوگوں کی کوئی فرمائش ہے تو وہ بھی بتا سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے۔ میرے امی ابو تو خاموش ہو گئے، ان کے تو منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ میری ساری کزنس حیران رہ گئی، مجھ سے پوچھنے لگی کہ تم نے کوئی جادو کیا ہے، یا ویسے بھی جو لوگ جادو کرتے ہیں ان کے چہرے پر پھٹکار پڑ جاتی ہے۔ لگتا ہے تم نے کوئی جادو کیا ہے، اس لیے تمہارے چہرے پر پہلے سے بھی زیادہ پھٹکار پڑ رہی ہے۔ لیکن اب کیا ان کو کیا جواب دیتی کہ میں تو خود حیران تھی۔ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی مذاق ہو رہا ہے، کوئی خواب ہو رہا ہے۔ لیکن کرتے کراتے میری سرمد سے شادی ہو گئی۔ جب شادی کی پہلی رات اس نے میرا گھونگھٹ اٹھایا تو میری تعریفوں کے پل باندھنے لگا۔ اس نے کہا کہ تم اتنی خوبصورت ہو، میں تو ساری زندگی تمہاری تعریف کرتے کرتے ہی گزار سکتا ہوں۔ مجھے ابھی بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ خیر وقت گزرتا جا رہا تھا، کیونکہ وقت کسی کے لیے رکتا نہیں ہے۔ میری خوبصورت یادیں بن رہی تھی۔ اب میں نے سوچ لیا کہ جب میں ان لوگوں کو بری نہیں لگ رہی تو میں کیوں خود کو ہی سوچ سوچ کے پریشان ہو رہی ہوں اور اپنی زندگی کے خوبصورت لمحوں کا برباد کر رہی ہوں۔ میں نے بھی وقت کے ساتھ جینا شروع کر دیا۔ جو مجھے کہتا میں مان لیتی۔ اب تو آس پاس کے علاقوں میں بھی سب مشہور ہونے لگی تھی کہ گاؤں کی سب سے بدصورت لڑکی کے ساتھ سب سے خوبصورت لڑکے کی شادی ہو گئی ہے۔ میں سوچتی تھی کہ یہ باتیں سرمد کے کانوں تک بھی تو جائیں گی، لیکن اس نے ابھی تک یہ بات نہیں کی تھی، حالانکہ وہ روز باہر جاتا تھا اور یہ لوگ یہاں کی امیر ترین لوگ تھے۔ ان کا تو لوگوں کے ساتھ زیادہ اٹھنا بیٹھنا تھا، لیکن اس نے کبھی مجھے آ کے یہ نہیں کہا کہ تم سے شادی کر کے میں بدنام ہو گیا ہوں۔ تمہارے نام کے ساتھ میرا نام جوڑ کے لوگ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک بدصورت لڑکی سے میری شادی ہو گئی ہے۔ 5 وقت کی نماز تو پڑھتی تھی اور آج کل روز اللہ سے یہی سوال کرتی تھی کہ اگر میری قسمت بدل دی ہے تو مجھے یہ بھی بتا دے کہ سب کچھ کیسے ہوا، کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ایک رات کو میں سوئی تو مجھے خواب آیا۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں اسی درخت کے نیچے کھڑی ہوں جس درخت کے نیچے ہم شادی سے واپس آ رہے تھے۔ تو میں کھڑی ہو گئی تھی اور اس درخت سے کوئی مجھے دیکھ رہا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد وہ میرے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ وہ کوئی آدمی ہے، کوئی لڑکا ہے جن سا، اور وہ کہہ رہا ہے کہ یہ دنیا غلط کہتی ہے کہ ہم جن زادے صرف خوبصورت لڑکیوں پر ہی عاشق ہوتے ہیں۔ ہم کبھی کبھی خوبصورت لڑکیوں پر نہیں بلکہ خوبصورت دلوں پر عاشق ہو جاتے ہیں۔ تمہارا دل مجھے بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ تمہارے ساتھ لوگوں نے بہت برا کیا ہے، بہت زیادہ برا، اور اگر میں نے تمہاری مدد نہیں کی تو تمہارے ساتھ اس سے بھی زیادہ برا ہو جائے گا۔ اس لیے میں تمہاری مدد کر رہا ہوں۔ میں تمہیں ایسا حسن عطا کروں گا کہ تم دنیا کو ہمیشہ خوبصورت دکھائی دو گی، اتنی خوبصورت کہ وہ سب تمہارے گرویدہ ہو جائیں گے۔ تم کسی سے زیادہ سوال نہ کرنا اور کسی کو یہ سب کچھ نہ بتانا۔ میں خواب میں اسے کہہ رہی ہوں کہ ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ لیکن جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے بستر میں تھی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ رہی تو سرمد بھی جاگ گیا۔ اس نے کہا کہ کیا ہوا میری جان، کوئی برا خواب دیکھا تھا کہ آپ نے؟ میں نے کہا ہاں، اور اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ فکر نہیں کرو، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ میں نے کہا کہ ہمیشہ رہو گے؟ اس نے کہا اور کہاں جاؤں گا، تمہارے ساتھ ہی رہنا ہے۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ خواب نہیں تھا، یہ میرے سوال کا جواب تھا جو میں جاننا چاہ رہی تھی کہ آخر یہ سب کچھ کیسے ہو گیا۔ یہ اسی کا جواب تھا۔ اس دن اس درخت پر رہنے والے کسی جنزادے نے مجھے دیکھ لیا تھا اور میرے کزن کی بات پر رد عمل دیا تھا۔ شاید وہ دنیا کو یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ بدصورتی اتنا بڑا گناہ نہیں ہے اور خوبصورتی ہی سب کچھ نہیں ہوتی۔ اللہ کا شکر ہے کہ میری زندگی اچھی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرے ساتھ نہ جانے کیا معاملہ ہوا ہے کہ میں خوبصورت ہوتی جا رہی ہوں۔ میں سرمد کو اور اس کی فیملی کو تو خوبصورت نظر آتی تھی، اس جنزادے نے کوئی کرامت کر دی تھی کہ میں ان کو ایک حسین لڑکی کے روپ میں نظر آتی تھی، لیکن اب میں خود بھی بہتر ہو رہی ہوں۔ میرا رنگ گورا ہوتا جا رہا ہے، میرا وزن کم ہو رہا ہے، میں بہت زیادہ خوش ہوں، میری زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہے۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔